अस्सलामुअलैकुम। मैं हूँ साइमा इसहाक। आलमी अदब से आज एक अमरीकी अफ़साना लेकर हाज़िर हुई हूँ जिसे तहरीर किया है डेमन रुनियान ने और उसका तर्जुमा किया है आलिया इखलाक ने। अफ़साने का उन्वान है काला गुलाब। महज हम नाम होना नफ़रत का कोई माकूल सबब नहीं है। चुनाचे ये ख्याल एक अहमकाना मफरूज़ा है कि मुझे यानी जिमी कॉलिंस को अपने हम नाम दूसरे जिमी कॉलिंस से सिर्फ इसलिए नफ़रत थी कि वो मेरा हम नाम था। पहले अपनी रेजिमेंट में मुझे सिर्फ कॉलिंस कह के पुकारा जाता था, लेकिन कहीं से एक और कॉलिंस आ टपका तो सबको जैसे अचानक याद आ गया कि मैं स्याह फाम हूँ और मेरा रंग काला है, और दूसरा जिमी कॉलिंस सफ़ेद फाम था। उसके आते ही सब मुझे सिर्फ कॉलिंस कहने के बजाय काला कॉलिंस कहने लगे। मेरी चमड़ी जो काली है, दिल कोई नहीं देखता। रफ्ता रफ्ता दूसरे जिम्मी को हीरो कॉलिंस कहा जाने लगा, क्योंकि वो सफ़ेद फाम होने के अलावा किसी फिल्मी हीरो की तरह वजीह भी था। उसकी आंखें चमकीली और नशीली थीं और खाल शफाफ थी। एक एतबार से वो एक नाजुक अंदाम शख्स था। फौजी ज़िंदगी बड़ी सख्त होती है। फ़ौजियों के चेहरे भी उमूमन दुरुस्त और लहजे करख्त हो जाते हैं। मेरा ख्याल है इस सख्त और करख्त माहौल में कोई भी नाजुक अंदाम या हसीन शख्स नहीं रह सकता, लेकिन हीरो कॉलिंस रह रहा था। वो हम सब से मुख्तलिफ था। किसी अमीर घराने का चश्म चिराग होगा। उसके चलने फिरने और उठने बैठने में अमीरी की झलक थी। नए रंगरूट उसे देखकर खामा मुअद्दिब और मुस्तैद हो जाते थे। उसके बारे में तरह तरह की कहानियां भी मशहूर हो गई थी। कहा जाता था कि वो महज जिद की खातिर फौज में भर्ती हुआ है, वरना एक दौलतमंद ताजिर का बेटा है। उसकी माँ उसे करोड़ों की तिजारत संभालने पर माइल करना चाहती थी, लेकिन हीरो कॉलिंस को तिजारत विजारत से कोई दिलचस्पी नहीं है। वो ज़िंदगी का तजुर्बा हासिल करना चाहता था, लिहाजा उसने एक लंबे चौड़े कारोबार पर लात मारकर फौज में भर्ती के फार्म पर दस्तखत कर दिया। हमारे आला अफसर हीरो कॉलिंस को बड़े तरस और प्यार से देखते थे, जैसे एक शफीक बाप अपने शरीर बच्चे को देखता है। बात बात पर गरजने वाले सख्त गिर अफसर भी हीरो कॉलिंस को हमेशा नरमी से मुखातिब करते थे। मशहूर था कि बाज़ अफसरों ने उसे फौजी रोज़मर्रा के अजाब से बचाने के लिए फौज छोड़ देने में मदद देने के लिए भी कहा था, लेकिन हीरो कॉलिंस ये कैसे कर सकता था? उसे तो ज़िंदगी का तजुर्बा हासिल करना था, जान तोड़ और अनथक मेहनत की भट्टी से गुजरकर कुंदन बनना था। ये बकवासें सुन सुनकर मेरे कान पक गए थे। उसकी सूरत पर गैर मामूली एतमाद देखकर मेरा पारा चढ़ने लगता था। हीरो कॉलिंस, हीरो कॉलिंस, हीरो कॉलिंस, हर तरफ उसी बेवकूफ़ मगर शकीलो वजीह शख्स का जिक्र होता रहता था। हालांकि वो बुद्धू अभी राइफल संभालना भी नहीं जानता था। मुझे उसकी शक्ल, उसकी गुलाबी रंगत से नफरत हो गई। हीरो कॉलिंस को भी थोड़ा बहुत अंदाज़ा था कि मैं उसे पसंद नहीं करता। फिर एक दिन उसका अंदाज़ा यकीन में बदल गया। हुआ ये कि बातों बातों में उसने मुझ पर एक फ़िक्रा कस दिया। मुझसे उसकी फ़िक्रेबाजी बर्दाश्त ना हुई। मैं उस पर पिल पड़ा। नतीजतन सिर्फ 15 सेकंड में वो फर्श पर पड़ा हाँप रहा था। मेरी संगीन स्याह उंगलियां उसकी गर्दन पकड़े हुई थीं। लोगों ने बीच बचाव करा दिया। मामला रफा दफा हो गया, लेकिन वाज़ह तौर पर मैंने उसे जता दिया था कि अगर आइंदा उसने इस किस्म की कोई हिमाकत की तो मैं बख्शूंगा नहीं। उसे टूटे हुए जबड़े के साथ कई महीने गुजारने पड़ेंगे। उसका चेहरा खौफ से सफ़ेद पड़ गया। मसलहतन उसने मुझसे हाथ मिलाना चाहा। कॉलिंस, उसने कहा, मैं माजरत खा हूँ। मैंने उससे हाथ नहीं मिलाया, बल्कि उसकी जानिब देखकर फर्श पर थूक दिया। उस वाक़े के बाद उसने मुझसे कभी बात नहीं की। इसके बावजूद उससे मेरी नफ़रत में कोई कमी नहीं हुई। गोरे अफसर रंगो नस्ल के बेमानी तासुब के बाइस मुझसे खुश नहीं थे। मुश्किल काम सारे मुझसे करवाए जाते। मैं सबसे ज़्यादा मेहनत करता था, और वो तो शहजादा था, मज़े से इधर उधर टहलता फिरता। मैंने अक्सर दांत पीसते हुए फैसला किया कि कभी ना कभी इस मरदूद से ज़रूर निपटूंगा। सरेदस्त सब्र और खामोशी के सिवा कोई चारा नहीं था। आखिर एक रोज़ हमें महाज पर जाने का हुक्म मिल गया। जंग शुरू हो गई थी। हमारी रेजिमेंट को उस महाज पर हर सूरत में पेशकदमी करनी थी। हम महाज पर पहुंचे तो हमारी एक रेजिमेंट पहले से दुश्मन पर गोलियां चलाने में मसरूफ़ थी। फ़ज़ा में बारूद की बू थी और धुआं ही धुआं था। धमाके हो रहे थे। मैंने अपने खून की गर्दिश तेज़ होती महसूस की। ये वो मकाम था जहाँ सिपाही की हिम्मत का इम्तिहान होता है। मोर्चे से फायरिंग करते वक्त मैंने दाईं तरफ नज़र डाली। मुझे हीरो कॉलिंस का चेहरा नज़र आया, लेकिन ये वो चेहरा नहीं था
जिस पर हर वक्त एतमाद रक्स करता था और मुस्कुराहट खेलती रहती थी, आज हीरो कोलिंस के चेहरे पर मौत का खौफ तारी था। उसके हाथ कँपा रहे थे। मुझ पर अचानक इंकशाफ हुआ कि अरे, ये तो बुज़दिल है। मुझ में खुशी की लहर दौड़ गई। हीरो कोलिंस को डरा सहमा देखना मेरे लिए एक दिलचस्प तजुर्बा था। वो शदीद अजाब में था और मैं जानता था कि यह अजाब कैसा अजियतनाक होता है। पहले भी मैं कुछ डरपोकों को महाज पर लरसते कांपते देख चुका था। मेरे सिवा किसी ने उसे खौफ में मुब्तला नहीं देखा। सब फायरिंग में मसरूफ थे। लेकिन हीरो कोलिंस को मालूम हो गया था कि मैं उसकी हालत बल्कि हालत ज़ार से वाकिफ़ हो चुका हूँ। उसने एक दो मरतबा मेरी जानिब मुड़कर देखा और खफ़त से मुस्कुराते हुए मुंह फेर लिया था। हमला जल्दी ख़त्म हो गया। दुश्मन के पास नफरी और असलहे की कमी थी। इस मामूली से हमले ने हीरो कोलिंस को जैसे निचोड़ कर रख दिया था। लोगों का ख्याल था कि वो ज़बरदस्त गर्मी के बायस थकन का शिकार हो गया है, लेकिन मैं असल मामला जानता था और हीरो कोलिंस को भी ये बात मालूम थी। बरसों बाद मैंने खुद को मुतमईन और मसरूर महसूस किया। हीरो कोलिंस ने मुझसे इस सिलसिले में कभी कुछ नहीं कहा, लेकिन उसकी आंखों में मेरे सामने बेबसी और मायूसी रहती थी। मैंने उसे शिकस्त दे दी थी और उसने खामोशी से शिकस्त कबूल भी कर ली थी। जंग जारी रही। जंगें आमतौर पर जारी ही रहती हैं। जब तक मारने के लिए गोलियां और मरने के लिए लोग मौजूद हैं, जंगें बंद करने की क्या ज़रूरत है। एक रोज़ हमें फिर आगे बढ़ना पड़ा। हमारे और दुश्मन के दरमियान एक बहुत बड़ा मैदान था, मगर मुकाबला सिर्फ गोलाबारी और फायरिंग का था। ये गोया गोलियां चलाने की मुस्तकिल मिजाजी की जंग थी। गोलियां हमारे सरों पर से गुजर रही थीं। हम खंदकों में दुबके हुए थे। सिर्फ हमारे सर बाहर थे। कमांडिंग अफसर ने चिल्लाकर मेजर से कहा, नेल्सन, अपने एक आदमी को बाईं तरफ भेजो। कर्नल हैरी से कहना कि अपने एक आदमी को आगे बढ़ाए, फौरन। ये मौत की तरफ बढ़ने का हुक्म था। इसका मतलब ये था कि गोलियों की बारिश में एक आदमी उठकर खड़ा हो और दौड़ता हुआ 200 गज का फासला तय करे। मेजर नेल्सन ने पलटकर अपने आदमियों यानी हम लोगों पर नजर डाली और चिल्लाकर कहा, कोलिंस, रवाना हो जाओ। यह हुक्म उसने हीरो कोलिंस को दिया था। उसका चेहरा पहले ही पीला हो रहा था। मेजर नेल्सन की हिदायत सुनकर उसके चेहरे पर मौत छा गई। एक लम्हे के लिए ऐसा लगा जैसे वो बेहोश होकर गिर पड़ेगा। मेजर नेल्सन उसे घूर रहा था। ये 3 सेकंड नहीं थे, 3 सदियां थीं। मैंने इधर उधर देखा, फिर ना जाने मुझे क्या हुआ, मैं बरसती हुई गोलियों में अचानक उठा और बिजली जैसी तेजी से बाईं तरफ भागा। लोग ये समझे कि मेजर नेल्सन ने मुझे हुक्म दिया था, लेकिन मेजर की अकाबी निगाहों ने सब कुछ देख लिया था। फासला 20-25 सेकंड का था। मैं चीखों, कराहों और धमाकों के दरमियान अंधाधुन भागता गया। जिंदगी शायद उस रोज मेरी हामी थी, मेरा बाल भी बीका ना हुआ। मैं गोलियों की बरसात में कर्नल हैरी के यूनिट के पास पहुंच गया। इसी असना में सिर्फ एक गोली मेरा बाजू छूती हुई गुजरी थी। उसी रात का वाकया है। मैं बैरिक में था। मुझ पर गुनूदगी छा रही थी। मैं सोने ही वाला था। अचानक मैंने मेजर नेल्सन की आवाज़ सुनी। वो सरगोशी में कर्नल हैरी से कह रहा था, कमांडिंग अफसर ने काले कोलिंस को तमगा देने का फैसला कर लिया है। आज टेलीफोन पर उसने सिफारिश हेडक्वार्टर भेज दी है। ये सब इस उल्लू के पट्टे हीरो कोलिंस की वजह से हुआ, कर्नल हैरी ने कहा। हाँ, मेजर नेल्सन ने कानाफूसी की। मैंने हीरो कोलिंस ही को उठने और दौड़ने का हुक्म दिया था। उसे तरक्की दिलवाने का ये अच्छा मौका था, लेकिन आज मुझे पता चला कि वो तो चूहे की तरह बुज़दिल है। उसने हीरो कोलिंस को रिवायती गाली दी। मैंने आंखें बंद की और सो गया। अब हालात बदल गए थे। लोग मुझे ज़रा अकीदत से देखने लगे थे। मेरी बहादुरी ने मुझे अच्छा खासा मकबूल आदमी बना दिया था। चंद दिन बाद जंग खत्म हो गई। हम लोग अपने अपने यूनिटों की तरफ वापस हो गए। एक रोज़ मुझे एक सरकारी तकरीब में तमगा दिया गया। तमगे के साथ एक तवील सी तारीफ़ी सनद भी थी। सनद में मेरी यानी जिमी कोलिंस, काले कोलिंस की दिलेरी और बहादुरी को बेहद सराहा गया था। नीज़ वतन के लिए दूसरी शानदार खदमात के साथ जंग में गैर मामूली शुजाअत के मुजाहरे पर मुझे तमगा देने का ऐलान दर्ज था। इस सनद का मतलब था तरक्की और तनख्वाह में इजाफा। लोग ऐसी असनाद फ़ख्र से आम तौर पर अपने घर भिजवा देते हैं। उनके बूढ़े वालिदैन ये सनदें सुनहरे फ्रेम में सजाते हैं और आने जाने वालों को दिखाते हैं। मेरा ना कोई घर था ना घर वाले थे, चुनाचे मैंने सनद तय करके जेब में रख ली। एक सुबह अचानक मालूम हुआ कि हीरो कोलिंस गायब है। वो भाग गया था।
فوجی قواعد کے مطابق 10 دن تک اس کا انتظار کیا گیا، پھر اسے بھگوڑا قرار دے دیا گیا۔ لوگ حیران تھے، اس کی تلاش شروع کر دی گئی۔ کئی روز تک اس کے فرار کا چرچا رہا۔ ڈھونڈنے والوں سے چھپنا آسان نہیں ہوتا۔ آخر ایک دن وہ پکڑا گیا۔ اسے چند میل دور ایک شراب خانے میں پایا گیا۔ وہ نشے میں دھت تھا۔ اس کا کورٹ مارشل ہوا اور 18 مہینے کی قید سنا دی گئی۔ یہ اس جرم کی کم سے کم سزا تھی۔ مجھے معلوم تھا کہ کچھ اعلیٰ افسروں نے اسے کم سے کم سزا دینے کی سفارش کی تھی۔ اتفاق دیکھیے، ان دنوں یونٹ میں قیدیوں کی نگرانی میرے ذمے تھی۔ میں اپنی ڈیوٹی میں ویسے بھی کوتاہی نہیں برتتا، مگر خصوصاً ہیرو کولنز پر میں کڑی نظر رکھتا تھا۔ اس نے کئی لوگوں سے میرے امتیازی سلوک کی شکایت بھی کی اور کہا کہ میں ہر وقت اسے گھورتا رہتا ہوں، لیکن ظاہر ہے ایسی شکایت پر کون کان دھرتا ہے؟ قیدی تو ایسی فضول شکایات کرتے ہی رہتے ہیں۔ ایک روز میں قیدیوں کی نگرانی کر رہا تھا۔ حالات معمول پر تھے، لیکن ایک دم نہ جانے کیا ہوا کہ ہیرو کولنز نے قطعی غیر متوقع طور پر بھاگنے کی کوشش کی۔ ایک لمحے کے لیے تو میری کچھ سمجھ میں نہیں آیا۔ آج تک کسی فوجی بھگوڑے نے اس طرح بے موقع فرار ہونے کی کوشش نہیں کی تھی، لیکن شاید وہ بالکل ہی پاگل ہو گیا تھا۔ اس نے اندھا دھند بھاگنا شروع کر دیا۔ میں نے چلا کر اسے آواز دی۔ لوگ پلٹ پلٹ کر دیکھنے لگے۔ میں دوبارہ چلایا، پھر تیسری دفعہ اسے روکنے کی کوشش کرنے کے بعد میں نے رائفل سے اس کا نشانہ لیا۔ وہ پوری قوت سے بھاگتا ہوا مجھ سے اور بیرکوں سے دور ہوتا جا رہا تھا۔ میں نے اس کی ٹانگوں کا نشانہ لیا اور گولی چلا دی۔ وہ اچھل کر گرا اور تڑپنے لگا۔ پورے یونٹ میں جیسے قیامت برپا ہو گئی۔ لوگوں کا ہجوم میرے اور اس کے گرد جمع تھا۔ مجھے کچھ یاد نہیں کہ پھر کیا ہوا، البتہ شام تک مجھے اپنے تبادلے کے احکام موصول ہو گئے۔ مجھے دوسری ریجمنٹ میں بھیجا جا رہا تھا۔ موجودہ ریجمنٹ کے لوگ مجھ سے نظریں چرا رہے تھے اور بات تک سے گریز کر رہے تھے۔ کسی کی زبانی میں نے سنا کہ ہیرو کولنز مر گیا ہے۔ وہ رات میں نے وہیں گزاری، لیکن کسی نے مجھ سے بات نہیں کی۔ لوگوں کی نگاہوں میں سرد مہری اور بے نیازی تھی، اجنبیت اور ناراضی تھی۔ کسی نے مجھ سے کچھ نہیں کہا، لیکن بسا اوقات کچھ نہ کہنا ہی سب کچھ ہوتا ہے۔ میجر نیلسن نے صبح مجھ سے الوداعی ملاقات کی۔ کولنز، اس نے کہا، تم نے صرف اپنا فرض نبھایا ہے۔ میں تمہیں کوئی الزام نہیں دوں گا، لیکن یہ اچھا ہی ہے کہ اب تم یہاں کے بجائے کسی دوسری ریجمنٹ میں رہو۔ تمہیں دوپہر والی ریل پکڑنی ہے۔ متوفی ہیرو کولنز کے بارے میں یہاں کے لوگوں کے خیالات بہت اچھے ہیں، لیکن میں یہ حقیقت جانتا ہوں کہ وہ کیا تھا۔ میں یہ بھی جانتا ہوں کہ تم ایک بہادر فوجی ہو۔ تم بہت ترقی کرو گے۔ میری نیک تمنائیں تمہارے ساتھ ہیں۔ یونٹ کے سینکڑوں فوجیوں میں صرف میجر نیلسن کی آنکھوں میں میرے لیے محبت تھی۔ وہ ایک اچھا آدمی تھا اور سچے فوجی کو پہچانتا تھا اور اس کی قدر کرنا جانتا تھا۔ اگر یہ واقعہ نہ ہو جاتا تو شاید وہ مجھے اپنے یونٹ سے کبھی نہ جانے دیتا۔ مجھے اسٹیشن پہنچانے کے بعد جیپ میں سوار کراتے وقت میجر نیلسن نے میرا کندھا تھپ تھپا کر کہا، تم سوچ رہے ہوگے کہ تمہیں ایسی جلدی، ایسی عجلت میں یہاں سے کیوں روانہ کیا جا رہا ہے؟ بات یہ ہے کہ آج ہی دوپہر کی ریل سے ہیرو کولنز کے والدین اس کی میت لینے آ رہے ہیں۔ میں نہیں چاہتا کہ اس ناخوشگوار موقع پر تم یہاں ہو۔ خیر، جاؤ، کاش تمہیں کامیابی نصیب ہو۔ اس نے ڈرائیور کو اشارہ کیا اور جیپ روانہ ہو گئی۔ اسٹیشن پہنچ کر مجھے پتا چلا کہ دوپہر کی گاڑی شام کو آئے گی، کیونکہ 40-50 میل دور کوئی حادثہ ہو گیا ہے۔ میں پلیٹ فارم پر ٹہلتا رہا، سگریٹیں پھونکتا رہا۔ شام 5 بجے میں نے ایک قریبی ریسٹورانٹ جا کر کھانا کھایا۔ 6 بج گئے، پھر 7 بج گئے۔ اب میں ٹہلتے ٹہلتے تھک گیا تھا۔ لکڑی کی ایک بینچ پر لیٹ کر میں نے نئی سگریٹ سلگائی اور چھت دیکھتا رہا۔ اسی وقت شمال جانے والی کوئی ریل آئی اور پلیٹ فارم پر رک گئی۔ مسافروں میں کچھ ہلچل سی مچی۔ میں اٹھ کر بیٹھ گیا۔ دور میری رجمنٹ کے کچھ ساتھی ایک تابوت اٹھا کر ریل کے ایک ڈبے میں رکھ رہے تھے۔ ایک بوڑھا مرد اور ایک عورت تابوت کے ساتھ تھے۔ وہ یقیناً ہیرو کولنز کے والدین تھے۔ بوڑھی عورت کی آنکھیں سرخ ہو رہی تھیں۔ ہیرو کولنز کا باپ ایک قیمتی سوٹ میں ملبوس تھا اور سگار پی رہا تھا۔ تابوت دیکھ کر مجھے خیال آیا کہ اس کے اندر ہیرو کولنز کا بے جان جسم ہوگا۔ تابوت اندر رکھنے کے بعد ہیرو کولنز کے والدین بھی ڈبے میں سوار ہو گئے۔ ان کے پیچھے رجمنٹ کے فوجی بھی اندر چلے گئے۔ میں اٹھا اور ٹہلتا ہوا ڈبے کی طرف بڑھا۔ مسافروں کا ہجوم تھا، اس لیے کسی کی نظر میں آئے بغیر ان کے قریب پہنچنا مشکل نہیں تھا۔
میں آگے بڑھتا گیا، یہاں تک کہ ان کی آوازیں مجھ تک آنے لگیں۔ ہیرو کولنز کا باپ کہہ رہا تھا کہ مجھے اس بات پر ہمیشہ ناز رہے گا کہ میرا بیٹا بہادروں کی طرح مرا ہے۔ میں پہلے بھی جانتا تھا کہ وہ بزدل نوجوان نہیں ہے، وہ مرد ہے، اس نے مردوں کی طرح جانتی ہے۔ جی ہاں جناب، میرے ایک ساتھی کی آواز آئی۔ اس کی جرت دیکھیے، اس نے فرار ہونے والے قیدی کو کسی قیمت پر بھاگنے نہیں دیا اور ایسی زبردست جدوجہد کی کہ کوئی سچا سپاہی ہی کر سکتا تھا۔ یہ ہماری بدقسمتی تھی کہ فرار ہونے والے قیدی کے پاس ریوالور تھا، ورنہ آجہانی کولنز اس پر قابو پا چکا تھا۔ میں سارا کھیل سمجھ گیا۔ ہیرو کولنز کے والدین کو یقین دلایا گیا تھا کہ ان کا بیٹا فرار ہوتے ہوئے نہیں مرا، بلکہ ایک دوسرے فراری پر قابو پاتے ہوئے ہلاک ہوا ہے، گویا فرض ادا کرتے ہوئے شہید ہوا ہے۔ میرے خون میں نفرت چکرانے لگی۔ میں نے غصے سے سوچا، آخر انہیں یہ جھوٹ بولنے کا کیا حق تھا؟ انہیں اس چوہے کولنز کو ہیرو بنانے کی کیا ضرورت تھی؟ انہوں نے ہیرو کولنز کے والد سے ہاتھ ملائے، تعزیت کے رسمی جملے ادا کیے اور خاموشی سے رخصت ہو گئے۔ اسی وقت لاؤڈ اسپیکر پر اعلان شروع ہوا کہ ریل چند منٹ بعد روانہ ہونے والی ہے۔ میں کچھ دیر ساکت کھڑا رہا، پھر میں نے یک بیک ایک فیصلہ کیا اور اپنے آپ سے کہا کہ جمی کولنز، تمہیں اندر جانا چاہیے۔ مرنے والے کے ماں باپ کو سچ بات بتانی چاہیے اور ان پر یہ راز کھولنا چاہیے کہ ان کا بیٹا کیوں مرا ہے، کیسے مرا ہے۔ یہ خیال آتے ہی میں ریل کے ڈبے کا دروازہ کھول کر اندر داخل ہو گیا۔ ہیرو کولنز کا باپ تابوت کو دیکھ رہا تھا۔ کولنز کی ماں آواز کے بغیر رو رہی تھی، آنسو اس کے جھریوں بھرے چہرے پر بہہ رہے تھے۔ ہیرو کولنز کا باپ رو تو نہیں رہا تھا، لیکن اس کے چہرے پر بھی گہرا دکھ تھا، ایسا دکھ جو بہت کم چہروں پر نظر آتا ہے۔ میری آہٹ پر انہوں نے مڑ کر مجھے دیکھا۔ بوڑھے نے اپنا سگار منہ میں لگایا، بڑھیا نے گالوں سے آنسو صاف کر لیے۔ میں نے تابوت کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا، میں اس کے ساتھ رجمنڈ میں تھا۔ ان دونوں نے مجھے ایسے دیکھا جیسے اس روز برستی ہوئی آگ میں ہیرو کولنز نے ڈری ہوئی آنکھوں سے مجھے دیکھا تھا۔ یہ ہمارا سب کچھ تھا، ہمارا واحد اثاثہ تھا، اس کی ماں نے گلوگیر لہجے میں کہا۔ یہ میرا بہت ہی پیارا بیٹا تھا، بہت ہی پیارا بیٹا۔ اس کے باپ نے کچھ نہیں کہا، وہ چپ چاپ مجھے دیکھتا رہا۔ مجھے نہ جانے کیا ہو گیا تھا، میں بہت کچھ کہنا چاہتا تھا، انہیں اصل واقعہ بتانا چاہتا تھا، لیکن جیسے کسی نے میرے ہونٹوں پر مہر لگا دی تھی۔ الفاظ نامعلوم کہاں کھو گئے تھے اور خون میں گردش کرنے والی نفرت کی آگ نامعلوم کیسے سرد ہو گئی تھی۔ چند لمحوں بعد بوڑھے نے زبان کھولی۔ میرا بیٹا ایک اچھا فوجی تھا، وہ ایک نڈر نوجوان تھا۔ بوڑھے کی پلکیں بھیگ گئیں۔ میں چلا چلا کر کہنا چاہتا تھا کہ نہیں، وہ نڈر نہیں تھا، بزدل تھا، بزدل، ڈرپوک چوہا۔ وہ فرض شناس شخص نہیں تھا، بھگوڑا تھا اور اپنے کیے کی سزا کاٹ رہا تھا۔ چند سال بعد اسے ذلت سے نکال دیا جاتا، لیکن مجھ سے کچھ بھی نہیں کہا گیا۔ میں نے صرف اسبات میں سر ہلا دیا۔ باہر سے سیٹی گونجی۔ کیا تم اس کے کسی ایسے دوست کو جانتے ہو؟ اس کی ماں نے لرزتی آواز میں پوچھا، جس کے پاس اس کی کچھ چیزیں ہوں، ایسی چیزیں جو اس کی یادگار بن کر ہمارے پاس رہ سکیں۔ یہ تابوت تو مٹی میں دفن ہو جائے گا۔ اس کے چہرے پر پھر آنسو بہنے لگے۔ جی ہاں مادام، میں نے جیسے خواب میں کہا، میں دراصل ایسی ہی ایک چیز آپ کے حوالے کرنے آیا ہوں۔ میں نے جیب میں ہاتھ ڈالا اور اپنی شجاعت و بہادری کی سند نکال کر کولنز کی ماں کی گود میں رکھ دی۔ اچھا، اجازت دیجیے۔ میں رینگتی ریل سے نیچے اتر آیا۔